नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि तहरीके अदम एतमाद पर मार्शल लॉ लगने की कहानी क्या है। अदम एतमाद के मामले पर क्या बहुत बड़ा सरप्राइज़ आया है। एक ताकतवर शख्सियत ने तहरीके अदम एतमाद के हवाले से क्या 3 फैसला कुन इंकशाफात किए हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान को किस नौयत की 5वीं और ताज़ा तरीन इंटेलिजेंस रिपोर्ट मिली। इस रिपोर्ट में क्या 2 बड़े इंकशाफात किए गए हैं और 5 अरकाने असम्बली की कहानी में क्या बहुत बड़ा ट्विस्ट है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर, यानी तहरीके अदम एतमाद पर मार्शल लॉ लगाने का मामला क्या है और 5 अरकाने असम्बली की कहानी में क्या बहुत बड़ा ट्विस्ट आया है। सबसे पहले आपको एक ब्रेकिंग न्यूज़ और एक ताज़ा तरीन खबर से आगाह करते हैं। ये एक ऐसी ब्रेकिंग न्यूज़ है जिसमें 2 धमाका खेज नए इंकशाफात किए गए हैं, 2 नए हकायक सामने लाए गए हैं, 2 नए नुकात शामिल किए गए हैं। ये ऐसे हकायक और ऐसे इंकशाफात हैं जो इससे पहले मंजर आम पर नहीं आए थे, लेकिन अब इन नए हकायक और इन इंकशाफात की तस्दीक की गई है। और ये जो खबर है इसका ताल्लुक अदम एतमाद की तहरीक में आने वाले एक बहुत बड़े सरप्राइज़ के मुतल्लिक है। यही खबर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से भी जुड़ी हुई है और इसी खबर का ताल्लुक बराह रास्त आसिफ अली जरदारी से भी है। और ये एक ऐसी खबर है जिससे अदम एतमाद का पूरा रुख ही तब्दील होकर रह गया है। और ये जो खबर है ये एक ताज़ा तरीन इंटेलिजेंस रिपोर्ट के मुतल्लिक है। इस रिपोर्ट में 2 पुरस्कार किरदारों का जिक्र है और ये ऐसे किरदार हैं कि इससे पहले की जो 4 इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स हुकूमत को मिली थी उन रिपोर्ट्स में इन 2 पुरस्कार किरदारों का कभी भी जिक्र नहीं किया गया था। इन दोनों किरदारों की मुकम्मल तौर पर सर्विलेंस की गई। इनकी जो मुलाकातें थीं कि ये किस किस से मिले उनका पूरा डेटा इकट्ठा किया गया। उसके बाद इनका जो फ़ोन कॉल्स का रिकॉर्ड था उसको जमा किया गया और फिर 3 अरकाने कौमी असम्बली के साथ इन 2 पुरस्कार किरदारों के जो राब्ते थे उनकी मुकम्मल निगरानी की गई। और सर्विलेंस का ये जो अमल है इसको मुकम्मल करने के बाद एक इंटेलिजेंस रिपोर्ट तैयार की गई, एक ताज़ा तरीन रिपोर्ट बनाई गई। और अब इस रिपोर्ट में किन 2 पुरस्कार किरदारों का जिक्र है और किन 3 अरकाने कौमी असम्बली का तस्करा है उसकी तफसील भी आपको बताते हैं और मुख्तसरन आपको एक नए और इंतहाई हैरान कुन मामले से भी मुख्तसरन आगाह करते हैं। तो इशू ये है कि वज़ीर आज़म इमरान खान के एक बहुत बड़े ऐलान के बाद एक बहुत पुरस्कार मामला भी सामने आया है और कोई भी इस मामले के मुतल्लिक ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। किसी को तवक्को नहीं थी कि ऐसा भी हो सकता है, लेकिन अब एक नई ग्रेट गेम शुरू की गई है, एक नया बहुत बड़ा खेल शुरू किया गया है। इस खेल के किरदार कौन होंगे, उन किरदारों का इंतखाब भी बाज़ाब्ता तौर पर कर लिया गया है। इस खेल के हदायतकार कौन होंगे उनका तयन भी हो गया है और यहाँ तक कि ये खेल किस दिन खेला जाएगा ये भी बाज़ाब्ता तौर पर अब तय कर लिया गया है। और ये जो खेल है ये वज़ीर आज़म इमरान खान के एक बहुत बड़े ऐलान के बाद खेला जा रहा है। मरियम नवाज़ अब इस खेल की मरकज़ी किरदार होंगी और ये खेल एक ऐसे वक्त में प्लान किया गया जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने एक मास्टर स्ट्रोक खेला, एक ऐसा मास्टर स्ट्रोक खेला और एक ऐसा झटका लगाया ऑपोजिशन को जिसकी बिल्कुल भी ऑपोजिशन तवक्को नहीं कर रही थी। और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने यह ऐलान कर दिया कि 27 मार्च को यानी अदम एतमाद पर वोटिंग से एक दिन पहले वो डी चौक में 10 लाख अफराद के साथ एक बहुत बड़ा और तारीखी जलसा करेंगे। अब इस पर फजलुर रहमान और शहबाज शरीफ के हाथ पांव फूल गए तो उन्होंने अपनी तहरीके अदम एतमाद की नाकामी को देखते हुए ये फैसला कर लिया कि अब ऑपोजिशन भी
27 मार्च को ही डी चौक में, जहां प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने तहरीक इंसाफ के 10 लाख लोग इकट्ठे करने हैं, वहीं जलसा करेगी अब ऑपोजिशन भी, ताकि वहां एक खौफनाक किस्म का तसादुम हो। और अदम एतमाद के जरिए तो अब हुकूमत नहीं गिर रही, तो इस खौफनाक और खूनरेज तसादुम के जरिए हालात ख़राब करवाए जाएं। और यहाँ बहुत बड़ी खबर यह है कि ये जो एक भयानक मंसूबा बनाया गया है ऑपोजिशन की जानिब से, इसको लीड करेंगी खुद मरियम नवाज, और लाहौर से वो कारकुनों के साथ रैली की सूरत में इस्लामाबाद आएंगी। लेकिन यहाँ एक ख़तरनाक खबर और भी है, और ये खबर एक इंटेलिजेंस रिपोर्ट के हवाले से है। ये इंटेलिजेंस रिपोर्ट 3 अरकान और 2 पुरस्कार किरदारों के मुतल्लिक नहीं है, यानी जिनका हमने आपसे इस वीडियो के आगाज में जिक्र किया था, वो एक अलग रिपोर्ट है, और उस रिपोर्ट की मुकम्मल तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन इस वक्त जिस इंटेलिजेंस रिपोर्ट का हम आपसे जिक्र कर रहे हैं, ये रिपोर्ट एक बहुत बड़े खतरे के मुतल्लिक है, और इस रिपोर्ट के 2 हिस्से हैं, और दोनों हिस्सों में बहुत खतरनाक नौयत के इंकशाफात किए गए हैं। इस रिपोर्ट में बताया यह गया है कि खैबर पख्तूनख्वा, साबिक फाटा के कुछ इलाके, सिंध के कुछ इलाकों और पंजाब के 2 अजला से 9000 अंसारुल इस्लाम के जो कारकुन हैं, जिनके पास हथियार भी हैं, जिनके पास औजार भी हैं, इनको डी चौक पहुंचने की हदायत कर दी गई है। और ये हदायत फजलुर रहमान की जानिब से जारी की गई है, और अब फजलुर रहमान के मुतल्लिक ये इंटेलिजेंस रिपोर्ट हुकूमत को मिली है कि वो एक खौफनाक और खूनरेज तसादुम की मंसूबा बंदी कर रहे हैं डी चौक में, जो कि पाकिस्तान का सबसे हसास इलाका है। बहरहाल अब वापस आते हैं कि 2 पुरस्कार किरदारों और 3 अरकान कौमी असम्बली के मुतल्लिक जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट है, उसकी दिलचस्प तफसीलात क्या है, और मुख्तसरन आपको एक अजीबो गरीब किस्म के ख़त की कहानी भी सुनाते हैं। और ये एक ऐसा ख़त है जिसकी कॉपी सोशल मीडिया पर इस वक्त वायरल है, यानी सोशल मीडिया के जो प्लेटफॉर्म्स हैं फेसबुक और ट्विटर, वहाँ पर इस वक्त इस ख़त की कॉपी वायरल है। इस ख़त की कॉपी को 3 लाख से ज़ायद मरतबा देखा जा चुका है, और इस ख़त के हवाले से अब हेडलाइंस भी बन रही हैं, इस पर तबसरे भी किए जा रहे हैं, और बड़ी बड़ी टीवी स्क्रीन्स के ऊपर इसके ऊपर तज्जिए भी हो रहे हैं। और ये जो ख़त है, ये लिखा गया है आसिफ अली जरदारी की जानिब से पीपल्स पार्टी के अरकान कौमी असम्बली को। और इस ख़त में ये कहा गया है कि अगर आप सब अरकान ने तहरीक अदम एतमाद के दिन, जिस दिन उस पर वोटिंग होगी, उस दिन आपने हर सूरत अपनी हाज़िरी यकीनी बनानी है, और अगर कोई रुकन पार्टी पॉलिसी की खिलाफ वर्जी करते हुए उस दिन गैर हाजिर हो गया, या उसने तहरीक अदम एतमाद के हक में वोट ना दिया, तो फिर उसके खिलाफ आर्टिकल 63A के तहत कार्रवाई की जाएगी, यानी उसे नाअहल भी करवाया जा सकता है। लेकिन यहाँ अहम तरीन बात यह है कि वज़ीर आज़म इमरान खान के पास भी ये आइनी अख्तियार हासिल है कि वो भी PTI के जो अरकान हैं उनको ख़त लिखें, और ये कहें कि कोई भी तहरीक अदम एतमाद के दिन पार्टी पॉलिसी की खिलाफ वर्जी नहीं करेगा, यानी तहरीक अदम एतमाद के हक में वोट नहीं देगा। और अगर कोई तहरीक अदम एतमाद के हक में वोट देगा, तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान स्पीकर को ये ख़त लिख सकते हैं कि आपने उनके वोट काउंट नहीं करने, उनके वोट शुमार नहीं करने, और स्पीकर के पास ये अख्तियार है कि पार्टी की पॉलिसी से हटकर अगर वोट कास्ट हों, अगर वोट डलें, तो उनको गिनती में शुमार ना किया जाए। और स्पीकर के पास ये अख्तियार भी है कि ऐसे अरकान के खिलाफ नाअहली का जो रेफरेंस है वो इलेक्शन कमीशन को भेजा जाए। दूसरी जानिब एक बहुत बड़ी खबर इंटेलिजेंस रिपोर्ट के मुतल्लिक भी है, यानी वो रिपोर्ट जिसका जिक्र हमने आपसे इसी वीडियो के आगाज़ में किया था। और ये जो रिपोर्ट है, ये 3 अरकान कौमी असम्बली के मुतल्लिक है। अब इन 3 अरकान में से एक का ताल्लुक सूबा सिंध से है, यानी एक रुकन ऐसा है जो PTI से ताल्लुक़ रखता है और सिंध PTI से उसका ताल्लुक़ है। दीगर जो 2 अरकान हैं उनका ताल्लुक़ बलोचिस्तान से है। और इस रिपोर्ट में
ان 3 ارکان کے متعلق یہ بتایا گیا ہے کہ آصف علی زرداری کے 2 انتہائی خاص کارندوں کو یہ ٹاسک دیا گیا تھا کہ ان 3 ارکان کو تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے خریدنا ہے، اور ایک جو کارندہ ہے آصف علی زرداری کا، اس کو یہ ٹاسک دیا گیا تھا کہ آپ نے بلوچستان کے 2 ارکان قومی اسمبلی پر کام کرنا ہے، جبکہ دوسرے کارندے کو یہ ٹاسک دیا گیا تھا کہ آپ نے پی ٹی آئی سندھ کے 1 رکن قومی اسمبلی پر کام کرنا ہے، اور ان تینوں کے متعلق یہ بتایا گیا کہ آصف علی زرداری کے 2 کارندوں کی جانب سے انہیں 21 کروڑ روپے فی کس اور دیگر مراعات آفر کی گئی ہیں، اور ان سے یہ کہا گیا ہے کہ آپ نے تحریک عدم اعتماد کے حق میں ووٹ ڈالنا ہے۔ بہرحال اب واپس آتے ہیں کہ تحریک عدم اعتماد پر مارشل لا لگنے کی کہانی کیا ہے، اور مختصراً آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے عدم اعتماد کے متعلق کیا 3 بڑے نکات اٹھائے ہیں، اور انہی 3 نکات میں انہوں نے ایک جنرل کا ذکر کیوں کیا، کیونکہ یہ ذکر بہت ہی اہمیت کا حامل تھا۔ ایک تو پرائم منسٹر کا کہنا یہ تھا کہ وہ کافی عرصے سے اس وقت کا انتظار کر رہے تھے، اور اللہ کا شکر ہے کہ اپوزیشن نے انہیں یہ موقع دیا، یعنی تحریک عدم اعتماد پیش کر دی۔ اب یہ کپتان کے جال میں بری طریقے سے پھنس چکے ہیں، اور ان کی عدم اعتماد نہ صرف ناکام ہوگی بلکہ 2023 کے الیکشن سے بھی یہ لوگ فارغ ہو گئے ہیں۔ دوسرا، پرائم منسٹر عمران خان نے نقطہ یہ بیان کیا کہ فضل الرحمان کا نام ڈیزل اصل میں نون لیگ نے رکھا تھا۔ 30 سال سے فضل الرحمان مذہب کو اور دین کو بیچ رہے ہیں، اور میاں نواز شریف اصل میں جنرل جیلانی کی چھتوں پر سریے لگاتا تھا، اور سریے لگاتا لگاتا خوشامد کرتا کرتا وہ اس ملک کا وزیر اعظم بن گیا۔ آصف زرداری کے متعلق پرائم منسٹر عمران خان نے کہا کہ آصف زرداری جعلی وصیت کا پرچہ دکھا کر اقتدار میں آیا، اور فضل الرحمان جو کہ ہر وقت ریاست کو کمزور کرتے ہیں اور مذہب کارڈ استعمال کرتے ہوئے مذہب کا سودا کرتے ہیں۔ لیکن جو پرائم منسٹر عمران خان کی تقریر کا سب سے اہم نقطہ تھا وہ یہ تھا کہ پاک فوج پر مجھے فخر ہے، پاک فوج نہ ہوتی تو یہ ملک 3 ٹکڑے ہو جاتا، اور ہماری جو حالت ہے یہ لیبیا، عراق اور شام جیسی ہو جاتی۔ اور اس سے تاثر ملتا ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان کی حال ہی میں کوئی عسکری قیادت سے بات چیت بھی ہوئی ہے، اور پرائم منسٹر عمران خان فوج کے متعلق کس قسم کے مثبت خیالات بھی رکھتے ہیں۔ وزیر اعظم کا چوتھا نقطہ یہ تھا کہ میمو گیٹ سکینڈل میں آصف علی زرداری نے امریکی فوج کے سربراہ کو یہ پیغام پہنچایا کہ مجھے پاکستانی فوج سے بچا لیں، جبکہ ڈان لیکس میں میاں نواز شریف نے بھارت کو یہ پیغام دیا کہ ہماری جو فوج ہے یہ سب کچھ غلط کر رہی ہے، لیکن میاں نواز شریف آپ کے ساتھ ہے۔ ساتھ ہی پرائم منسٹر عمران خان نے یہ بھی کہا کہ نریندر مودی ہر فورم پر ہمارے سابق آرمی چیف جنرل راحیل شریف کو دہشت گرد کہتا تھا، مگر میاں نواز شریف اور اس کی فیملی نریندر مودی کو اپنی شادیوں پر بلاتے تھے، اور اگر مجھے کوئی یہ کہے کہ آرمی چیف دہشت گرد ہے لیکن عمران خان بہت اچھا ہے تو میں اسے اپنی توہین سمجھوں گا۔ یہ پرائم منسٹر عمران خان کے الفاظ تھے۔ بہرحال اب بات کرتے ہیں کہ عدم اعتماد پر مارشل لا لگنے کی کہانی کیا ہے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ فوج کے انتہائی قریب سمجھے جانے والی ایک شخصیت نے اب 2 بڑے انکشافات کیے ہیں، اور یہ جو انکشافات ہیں ان میں سے ایک انکشاف تو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق ایک سوال پر کیا گیا۔ اب چونکہ یہ شخصیت فوج کے بہت قریب ہے، اس لیے شخصیت سے پہلے یہ پوچھا گیا کہ جناب آپ یہ بتائیں کہ آرمی چیف سے آپ کی ملاقاتیں کتنے دن بعد ہوتی ہیں؟ 2 دن کے بعد ہوتی ہے، 4 دن کے بعد آپ کی ملاقات ہوتی ہے، 1 ہفتے کے بعد ہوتی ہے، 1 مہینے کے بعد ہوتی ہے، اور انڈر ڈسکشن کون سے میٹر ہوتے ہیں، کن معاملات پر بات ہوتی ہے، کسی سیاسی معاملے پر بھی بات ہوتی ہے، اور کوئی تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے بھی کبھی آپ کی ان سے بات ہوئی ہے؟ تو اس پر اس شخصیت نے یہ کہا کہ میری تقریباً ہر 20 دن کے بعد آرمی چیف سے ملاقات ہوتی ہے، اور کئی مرتبہ تو اس سے پہلے بھی میری جنرل باجوہ سے ملاقات ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد دوسرا سوال یہ پوچھا گیا کہ عدم اعتماد میں امپائرز کس کے ساتھ ہیں، یعنی اسٹیبلشمنٹ اس وقت کس کے ساتھ کھڑی ہے؟ تو اس شخصیت کا کہنا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ
ہمیشہ حکومت کے ساتھ ہوتی ہے، لیکن اصل جو انکشافات تھے وہ تو ایک اور طاقتور شخصیت نے کیے۔ یعنی جن انکشافات کا ہم نے آپ سے ذکر کیا یہ تو پرویز خٹک نے کیے، لیکن اصل جو انکشافات تھے یہ ایک اور طاقتور شخصیت کی جانب سے کیے گئے ہیں، اور اس شخصیت کے 3 انکشافات کیا تھے، مختصراً تینوں آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ اب چونکہ یہ شخصیت فوج کے بہت ہی قریب سمجھی جاتی ہے اور خود کو فوج کی پارٹی بھی کہتی ہے، اس لیے اس شخصیت کے یہ جو انکشافات ہیں ان کی بہت اہمیت ہے، اور یہ انکشافات کرتے ہوئے اس شخصیت نے یہ تاثر بھی دیا کہ جیسے اس نے اسٹیبلشمنٹ سے کچھ اندر کی معلومات بھی حاصل کر لی ہیں۔ اب ایک تو اس شخصیت کا یہ کہنا تھا کہ 23 سے 30 مارچ یعنی جب قومی اسمبلی کا فیصلہ کن اجلاس ہو رہا ہوگا اور 28 مارچ کے متعلق جو کہا گیا کہ عدم اعتماد کی تحریک پر ووٹنگ ہوگی، اور اسی لیے اس کو ایک ڈیسائسو ویک بھی کہا جا رہا ہے، تو اس شخصیت کا کہنا تھا کہ یہ جو ہفتہ ہے اس میں بدگمانیوں، کنفیوژن اور غلط فہمیاں پھیلانے کے سوا کچھ نہیں ہوگا۔ دوسرا اس شخصیت کا انکشاف یہ تھا کہ فضل الرحمان اس وقت یہ دھمکیاں دے رہے ہیں کہ ہم نے لاٹھیاں تیل میں بھگو کر رکھی ہوئی ہیں، میں انہیں سمجھانا چاہتا ہوں کہ آپ مولا جٹ بننے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ اس کے نتائج بہت خطرناک اور خوفناک بھی ہو سکتے ہیں، اور اگر تصادم کیا گیا تو پھر تحریک عدم اعتماد کے بجائے کچھ اور بھی نکل سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس شخصیت نے بہت اہم انکشاف یہ بھی کیا کہ اگلے 36 گھنٹے کے دوران پرائم منسٹر عمران خان کے لیے ایک بہت اچھی خبر آنے والی ہے۔ اب اس شخصیت کا تیسرا انکشاف یہ تھا کہ امپائر یعنی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کے طاقتور حلقے، پاکستان کے فیصلہ ساز حلقے، یا آسان الفاظ میں آپ یہ کہہ لیں کہ پاکستان کی جو عسکری قیادت ہے وہ اس وقت پاکستان کے ساتھ ہے، یعنی اسٹیبلشمنٹ کو اس وقت ریاست کی فکر ہے، اور وہ انہیں یعنی اپوزیشن کو سمجھا رہے ہیں کہ آپ تصادم کے راستے پر نہ جائیں۔ یہ بہت بڑا انکشاف تھا اس شخصیت کا کہ اس وقت ہماری عسکری قیادت اپوزیشن کو یہ سمجھا رہی ہے کہ آپ تصادم کے راستے پر نہ جائیں، یعنی جس طریقے سے اپوزیشن نے بھی اب ڈی چوک پر اپنا جلسہ پلان کر لیا ہے۔ اسی شخصیت کا چوتھا انکشاف یہ تھا کہ وزیر اعظم عمران خان نے جس طریقے سے اپنے 4 سال پورے کر لیے ہیں، اسی طرح وہ مزید 1 سال بھی مزید ٹکا کر پورا کریں گے، یعنی ان کی حکومت نہیں گرائی جا سکتی، اور پرائم منسٹر عمران خان 5 سال تک وزیر اعظم رہیں گے اور ان کی حکومت بھی 5 سال قائم رہے گی۔ اس کے بعد 5واں انکشاف اس شخصیت کی جانب سے یہ کیا گیا کہ اپوزیشن نے مارکیٹ میں بہت بولیاں لگائیں، ہمارے پاس 5ویں انٹیلیجنس رپورٹ بھی موصول ہو چکی ہے، 3 مزید ارکان کے متعلق جس قسم کی خرید و فروخت کرنے کی کوشش کی گئی اس کی پوری رپورٹ اس وقت ہمارے پاس موجود ہے، لیکن اس کے باوجود ہماری جو انٹیلیجنس ہے، ہمارا جو نگرانی کا عمل ہے اور ہماری جو سرویلنس ہے، اس کے حساب سے اب تک اپوزیشن کے پاس 172 ارکان پورے نہیں ہو رہے۔ اور اسی شخصیت کا چھٹا اور سب سے خطرناک انکشاف یہ تھا کہ اگر اپوزیشن نے تصادم کا راستہ اختیار کیا، یعنی اپوزیشن جس طرح سے کہہ رہی ہے کہ ہم بھی ڈی چوک میں جلسہ کریں گے پرائم منسٹر عمران خان کے جلسے کے ساتھ ساتھ اسی دن، تو اس سے ایک خون ریز تصادم ہو سکتا ہے، اور اگر ایسا ہوا تو میری اطلاع یہ ہے کہ ملک میں 10 سال کا مارشل لا لگ جائے گا، بہت بڑا حادثہ ہو جائے گا ملک کے ساتھ، بہت بڑا سانحہ ہو جائے گا، اور پھر اپوزیشن کو 10 سال تک انتظار کرنا پڑے گا۔ ظاہر ہے کہ پاکستان میں مارشل لاز جو ہیں ان کی تاریخ ہے کہ وہ 10 11 سال طویل ہوتے ہیں، اور یہ الفاظ تھے وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کے، جو اس وقت پاک فوج کے انتہائی قریب سمجھے جاتے ہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔